आज में सठा खुशी कि मुश्ताक साहब आए सारी पार्टी में शामिल वालियान इस्तकबाल करान और मुबारक करान अत कथ वारिया ब्रोथ ये कोशिश मगर ये कत वनित कि यह वारिया असल इंसान वारिया जान इंसान मगर गलत पार्टी मज गोमुत और ये वनस मे कह वाहि कि अमिस सत धोखा गो अमिस सत नाइंसाफी गई गरीब खानदान लड़कू अगर ब्रोह कत वन यह समझा तम सात क्या मगर अमिस पाने यह समझ कि यम लीडरन पन्ने पार्टी पन्नस क़यादत कोर वफा सह क्या कर लूकन वफा लोग साहब को इंशाल्लाह वारी अक्सरियत से जिताएंगे। और मैं मैडम से एक ही बात कहना चाहता हूँ हांजुरा साहब से, यूनियन वर्कर सब यहाँ पे नहीं आ सकते क्योंकि हम आपको वहाँ पे लोग साहब आपको वहाँ पे बुलाएंगे, वहाँ पे मेरे वर्कर्स होंगे, सारे होंगे। मुझे उम्मीद है कि ये उस कमिटमेंट के साथ, उस कन्विक्शन के साथ, पार्टी के साथ चलेंगे और इंशाल्लाह जो इनको वर्करों की फिक्र है, सच में फिक्र रोजा वर्कर छो मेरे वालिद मुफ्ती साहब कहते थे ये वनकस हिज़्ब मामूल पार्टी द्रामस बे लड़ने अच्छी सरकार बनाओ, कहते हैं हमने सरकार बनानी। और 47 से लेकर आज तक उन्होंने इलेक्शन जो लड़े हैं सिर्फ सरकार बनाने के लिए लड़े हैं, इसके अलावा कोई मकसद नहीं होता है, कोई मुद्दा नहीं होता है। अलायंस का वो भी इसीलिए होता है कि हम सरकार बनाएंगे, आप कितनी मिनिस्ट्रियां लोगे, हम कितनी आपकी सीटों पे कितने लड़ोगे। और मुझे ताजुब है ये वो जमात है जिन्होंने 1947 से लेके 2002 तक 60, 70, 75 सीटें हासिल की हैं। और जब हम इनकी कारकर्दगी देखते हैं तो उसमें जो 16 सीटों पे पीडीपी ने सरकार बनाई और इनकी 60 सीटों की जो सरकार है तो वहां मुफ्ती मोहम्मद सईद साहब की कारकर्दगी इन पे बहुत भारी पड़ती है। और ये भी मुझे इसका भी एहसास है कि जब इनको लगता है कि इनकी सरकार नहीं बन सकती है और लोगों ने वोट भी दिए हैं, मुझे इसका भी, मैं इसको भी एग्री करती हूँ। 1947 से लेके इन्होंने 2002 तक तमाम इलेक्शन में इन्होंने सरकार बनाई। कैसे बनाई, क्या बनाई? एक इलेक्शन में इनको लगा कि लोग कहीं 87 में किसी और जमात को वोट ना देंगे और आपने देखा क्या किया लोगों ने उस वक्त। दांदलियां ऐसी की कि आज तक जम्मू कश्मीर से बंदूक बाहर नहीं जा रही है। हमारे कब्रिस्तान, हमारे यतीम, हमारी बेवाएं, उनकी तादाद इतनी हो गई है कि गिनना मुश्किल हो गया। तो पीडीपी एक एजेंडे के लिए निकली है, एक एजेंडे के लिए इलेक्शन लड़ना चाहती है। सरकार तो हमने 16 पे बनाई और इंशाल्लाह इस वक्त भी जो सरकार बनेगी वो पीडीपी के बगैर नहीं बनेगी। मगर हम सरकार बनाने में कम और एजेंडे पे हमारा ज्यादा जोर रहता है। हमने कांग्रेस के साथ सरकार बनाई, हमारा एजेंडा था कोटा खत्म करना, टास्क फोर्स खत्म करना, मसले कश्मीर के हवाले से बातचीत करना। हमने बीजेपी के साथ सरकार बनाई, सरकार के साथ हमारा उस वक्त एजेंडा था बाज़ाब्ता 370 नहीं छेड़ना, बातचीत करना। और मैं जानना चाहती हूँ क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस हमेशा इल्जाम लगाती है कि पीडीपी ने बीजेपी के साथ गए। मैं उमर साहब से पूछना चाहती हूँ, जब आप बीजेपी सरकार में वजीर बने, आपकी कारकर्दगी उन 5 सालों में क्या रही? आपने पोटा नहीं बना था तो आपने यहाँ उसको लागू कर दिया। शाहतूस जो हमारे गरीब, हमारी माएँ, हमारी बहनें घरों में काटती थी शाहतूस, उस पर बैन लगाई जब आप कॉमर्स मिनिस्टर थे। जब आप फॉरेन अफेयर मिनिस्टर थे, एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर थे, तो आप पूरी दुनिया में जाते थे, जम्मू कश्मीर का कोई मसला ही नहीं है। अगर आप दूसरे कश्मीर को बमबारी करोगे, पाकिस्तान को इसको बमबारी करोगे तो सारे मसले हल हो जाएंगे। ये उनकी उस वक्त बातचीत होती थी जब वो बीजेपी के साथ थे। जब हमने बीजेपी सरकार के साथ हाथ मिलाया तो 12,000 नौजवानों की एफआईआर मैंने वापस ली। आपने देखा होगा कि अगर आज किसी मुलाजिम के ऊपर इल्जाम लगता है, एफआईआर नहीं होती है, सिर्फ इल्जाम लगाया जाता है कि आप सिंपैथाइजर हो, आप हमदर्द हो मिलिटेंटों के, उसको नौकरी से निकाला जाता है। मैंने 12,000 नौजवानों के खिलाफ एफआईआर ली,
جن کے خلاف زیادہ سے زیادہ FIR نیشنل کانفرنس کی سرکار میں لگے تھے. میں نے پورے ہندوستان سے، پورے ملک سے ڈیلیگیشن لایا، منسٹرز کا، ممبر پارلیمنٹیرینز کا، اور بات چیت کے لیے حریت کے دروازے پہ لایا. اور یہ کام میں نے کیا BJP کے سرکار میں ہوتے ہوئے. مجھے بتائیے عمر صاحب، کیا آپ ایسا کر سکتے تھے؟ کیا آپ نے اپنے ٹائم میں کیا؟ آپ کی بھی تو کانگریس میں دلی میں سرکار تھی، آپ اس کا حصہ تھے. ہاں، ایک کام ضرور کیا، ایک کشمیری کو پھانسی لگائی. میں نے 1 مہینے کا سیز فائر کروایا. کیا آپ نے کروایا؟ واجپئی جی نے فاروق صاحب کے ٹائم میں سیز فائر کروایا، جو 15 دن کے بعد فاروق عبداللہ صاحب نے مجبور کیا واجپئی جی کو واپس لینے کے لیے. بیکاز آئی اسٹل ریممبر فاروق صاحب کے ورڈ. انہوں نے کہا، میں نے DGP اس سوری صاحب تھے، میں نے اپنے DG سے کہا گو گیٹ دیم. میں نہیں مانتا ہوں. تو اس لیے یہ جب بات کرتے ہیں، بار بار بات کرتے ہیں کہ PDP نے BJP سرکار سے ہاتھ ملایا، مگر ہم نے اپنے ایجنڈے کو قربان نہیں کیا. مگر جب عمر صاحب BJP کا حصہ تھے تو انہوں نے BJP کو ایجنڈا چلایا. نیشنل لیول پہ، انٹرنیشنل لیول پہ پاکستان کی بمباری کی بات کر کے، اسٹیٹ لیول پہ پورٹوں کو یہاں لاگو کر کے. اور یہاں آپ کو یاد ہوگا جب عمر صاحب وزیر اعلیٰ تھے تو شپین میں ایک حادثہ ہو گیا. تو جنہوں نے شکایت کی انہیں کو جیل میں، وہ آج بھی جیل میں بند ہے. مگر میرے وقت میں جب اس قسم کا حادثہ ہوا تو میں نے BJP کے منسٹرز کو ڈراپ کر دیا. تو یہ ہمارے ساتھ اگر یہ بحث کرنے پہ آئیں گے تو مجھے لگتا ہے ان کے لیے بڑی مشکل ہو جائے گی. کیونکہ مفتی صاحب کی 3 سال کی کارکردگی، گیلانی صاحب کو جیل سے رہا کرنا ہے، کیا طاقت ہمت. مجھے بتائیے، عمر صاحب تو کہہ رہے تھے کہ میں چپراسی کی ٹرانسفر نہیں کر سکتا ہوں. اگر یہ طاقت ہے حریت لیڈروں کو جیل سے رہا کرنا، BJP کی بات چیت کروانا سیپریٹسٹ کے ساتھ، LK اڈوانی جیسے، تو وہ PDP کروا سکتی ہے اور کوئی نہیں کروا سکتا ہے. یہ نیشنل کانفرنس صرف اپنے مفاد کے لیے سرکار بنانا چاہتی. جب سرکار بنتی ہے کہتے ہیں ہندوستان زندہ باد، الیکشن حلال ہے. جب سرکار نہیں بنتی ہے تو کہتے ہیں الیکشن حرام ہے، جو انہوں نے 22 سال یہاں راج شماری چلائی. تو اس لیے PDP کا ایک ایجنڈا ہے. مجھے خوشی ہے مشتاق صاحب جیسے لوگ اس ایجنڈے کے ساتھ جڑ رہے ہیں، کیونکہ ہمارا یہ ماننا ہے کہ جموں کشمیر